नहमदहु नसल्ली अला रसूलिहिल करीम औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इबादत चैनल की जानब से मैं प्रोफेसर डॉक्टर अब्दुल गफ़ार। पहले तो लंबी गैर हाज़िरी की माज़रत। मैं आजकल लंदन में हूँ और कोशिश करूँगा कि आप तक मेरी नई वीडियोज़ बाकायदगी से पहुँचती रहें। दोस्तों, मैंने वादा किया था कि अगली वीडियो में मैं आपके सवालात के जवाब दूँगा। एक साहब ने पूछा है कि क़ज़ा नमाज कैसे अदा की जाए। इस सवाल के जवाब से पहले मैं अपने चैनल की पॉलिसी दोबारा अर्ज़ कर रहा हूँ कि मेरा ये चैनल फ़िकी मसाइल के मुतल्लिक़ नहीं है। फ़िकी मसाइल के लिए सैकड़ों उलमा ने अपने चैनल खोल रखे हैं। आप उनसे रुजू कर सकते हैं या फ़िक़ा की कोई सी भी किताब देख सकते हैं। मैंने तो आपको वो नई नई और ज़रूरी बातें बतानी हैं जो कोई और नहीं बताता। जैसे कि मैंने अपनी पिछली वीडियो में आपको बताया था कि आप ख़ुद चेक कर सकते हैं कि आपकी नमाज कबूल हुई या नहीं। बाकी सब आपको नमाज के पढ़ने के बारे में बताते हैं, जबकि मैं आपको नमाज की अदायगी के बाद वाले मराहल से आगाह कर रहा हूँ। फिर भी अगर आप क़ज़ा नमाज के मुतल्लिक़ जानने के ख्वाहिशमंद हैं तो यूट्यूब पर इल्म व हिकमत के नाम से 31 मार्च 2019 का गामदी साहब का प्रोग्राम मौजूद है। आप उससे इस्तिफ़ादा कर सकते हैं। सरदार असगर साहब और जाहिद गिल साहब ने इस्तफसार किया है कि आप अपनी वीडियो में अल्लाह ताला के लिए जमा का सीगा इस्तेमाल करते हैं, जैसे अल्लाह ताला फरमाते हैं, जबकि अल्लाह ताला वाहिद बल्कि अहद है जिसके लिए जमा का सीगा इस्तेमाल नहीं हो सकता। मैंने अपनी तरफ से जवाब देने की बजाय अपने मेहरबान दोस्त डॉक्टर गुलाम शमसुर रहमान, हेड ऑफ डिपार्टमेंट इस्लामिक स्टडीज़, गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी फैसलाबाद से रब्ता किया। उन्होंने बताया कि अल्लाह ताला ने कुरान पाक में मुतअद्दिद जगह अपने लिए खुद जमा का सीगा इस्तेमाल किया है। मसलन सूरा नंबर 15 अल हजर की आयत नंबर 9 में अल्लाह ताला फरमाते हैं, बेशक ये किताब नसीहत हमने उतारी है और यकीनन हम इसके निगहबान हैं। सूरा काफ की आयत नंबर 16 का तर्जुमा इस तरह है, और हम ही ने इंसान को पैदा किया और जो ख्यालात इसके दिल में गुजरते हैं हम उनको जानते हैं, और हम तो रगे जान या शाह रग से भी ज़्यादा इसके करीब हैं। इस आयत का आखिरी हिस्सा व नहनो अक़रबु अलैहि मिन हब्लिल वरीद तो ज़बान ज़दे ख़ास व आम है कि अल्लाह ताला हर आदमी की शाह राग से भी ज़्यादा करीब है। चुनांचे जब हम उर्दू में गुफ्तगू करते हुए वालिद, उस्ताद या किसी और बुज़ुर्ग के लिए अदब मलहूज़ रखते हुए जमा का सीगा इस्तेमाल कर लेते हैं तो अल्लाह सुब्हानहू तआला हमारे अदब के सबसे ज़्यादा मुस्तहिक़ हैं। इसलिए अल्लाह सुब्हानहू तआला के लिए जमा का सीगा इस्तेमाल किया जा सकता है। दौरे हाज़िर के बहुत बड़े मुफस्सर जावेद अहमद गामदी साहब भी अपने लेक्चर्स में अल्लाह ताला के लिए जमा का सीगा इस्तेमाल करते हैं। शफ़क़त विर्क साहब ने सवाल किया, हमको अपनी नमाज ठीक करनी होगी, हम किसी को नहीं कह सकते कि भाई आपकी नमाज कबूल नहीं हुई। शफ़क़त साहब, मैं आपसे 100% मुत्तफ़िक़ हूँ कि हम किसी को नहीं कह सकते कि आपकी नमाज कबूल नहीं हुई, बल्कि ऐसा कहना भी नहीं चाहिए कि नमाज बंदे और उसके खालिक का आपस का मामला है। शफ़क़त साहब, आप मेरी वीडियो दोबारा देख लें। मैंने कोई फतवा नहीं दिया, बल्कि सिर्फ इस सवाल का जवाब दिया है जो हर नमाजी के दिल में यकीनन पैदा होता होगा कि उसकी नमाज कबूल हुई या नहीं। मैंने सिर्फ ये कहा है कि आप खुद चेक कर लें, कोई लंबा चौड़ा हिसाब लगाने की ज़रूरत नहीं।
آپ جو بھی نماز پڑھنے جا رہے ہیں اس سے پچھلی نماز سے لے کر موجودہ نماز کے وقفے پر غور کر لیں۔ اگر آپ اس وقفے میں فحش اور برائی سے رکے رہے ہیں تو آپ کی نماز خود کہے گی کہ میں قبول ہو گئی ہوں۔ اللہ تعالیٰ نے مجھے 2019 میں حج کی توفیق عطا کی۔ وہاں بھی جب میں نے دوستوں کو نماز کی قبولیت کے متعلق بتایا تو ان کا سوال تھا کہ نماز ہمیں فحش اور برائی سے کیسے روک سکتی ہے۔ میں نے عرض کیا، آپ یہ سامنے ٹریفک کا سگنل دیکھ رہے ہیں، سب گاڑیاں سرخ بتی پہ رک جاتی ہیں، یہ کیوں رکتی ہیں؟ انہوں نے کہا کہ ان بتیوں کے پیچھے بادشاہ کی حکومت کھڑی ہے۔ سب کو پتہ ہے کہ اگر ہم نہ رکے تو بادشاہ کی حکومت یا اس کے کارندے جرمانہ کریں گے اور سزا بھی دیں گے۔ میں نے کہا، آپ کے جواب کے اندر میرا پورا تھیسس چھپا ہوا ہے۔ دوستو، ہمیں سرخ بتی کے پیچھے کھڑا دنیاوی بادشاہ تو نظر آ جاتا ہے، لیکن نماز کے پیچھے جو اس کائنات کا سب سے بڑا بادشاہ ہے وہ نظر نہیں آتا۔ ہمیں اپنے ملک میں چوراہے پر کھڑا سپاہی تو نظر آ جاتا ہے، جس کے ڈر سے ہم ٹریفک کی خلاف ورزی نہیں کرتے، لیکن نماز کا حکم دینے والے اور نماز کا مقصد بتانے والے سب سے بڑے بادشاہ کو ہم نظر انداز کر دیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے خود سورہ التین کی آخری آیت میں یہی سوال پوچھا ہے، الیس اللہ بأحکم الحاکمین، کیا اللہ سب حاکموں سے بڑھ کر حاکم نہیں ہے؟ دوستو، میں نے اپنی پچھلی ویڈیو میں اللہ تعالیٰ کے ایک گلے کا ذکر کیا تھا۔ سورہ زمر کی آیت نمبر 67 میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، وَمَا قَدَرُ اللَّهَ حَقَّ قَدْرِهِ، اور انہوں نے اللہ تعالیٰ کی قدر نہیں کی جیسا اس کا حق تھا۔ دوستو، ہے کسی کے پاس اللہ تعالیٰ کے اس شکوے کا جواب؟ سورہ زمر کی مکمل آیت کا ترجمہ میں آپ کے سامنے پیش کر دیتا ہوں۔ اور انہوں نے اللہ تعالیٰ کی قدر نہیں کی جیسا اس کا حق تھا، اور قیامت کے دن تمام زمین اس کی مٹھی میں ہوگی اور آسمان اس کے داہنے ہاتھ میں لپٹے ہوئے ہوں گے، اور وہ ان لوگوں کے شرک سے پاک ہے، بلند و برتر ہے۔ دوستو، فیصلہ آپ نے کرنا ہے کہ ایک سپاہی جس کے ہاتھ میں چلان کی ایک کتاب ہوتی ہے اس سے آپ ڈر جاتے ہیں، اور جس کے ہاتھ میں زمین اور آسمان ہوں گے اسے آپ نظر انداز کر دیتے ہیں۔ دوستو، جس دن ہمیں نماز کے پیچھے سب سے بڑا حاکم نظر آ گیا، اس دن ہماری نماز ہمارا ہاتھ پکڑ کر ہمیں فحش اور برائی سے روک دے گی۔ اس دن ہمیں شفقت ورک صاحب کی طرح یہ فکر نہیں ہوگی کہ ہم نے نماز ٹھیک کرنی ہے، بلکہ اس دن ہماری نماز ہمیں ٹھیک کر رہی ہوگی۔ دوستو، ذرا تصور کریں کہ قیامت کے دن جب نفسا نفسی کا عالم ہوگا، اگر اس دن رحمان و رحیم نے ہمیں اپنے سامنے کھڑا کر کے کہہ دیا کہ تم نے میری اتنی قدر بھی نہیں کی جتنی ایک سپاہی کی کرتے ہو، تو بتائیں ہمارے پلے کیا باقی رہ جائے گا؟ دوستو، اس سے پہلے کہ ہمیں قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کے اس شکوے کا سامنا کرنا پڑے، ابھی وقت ہے کہ ہم اپنی نماز کو موقع دیں کہ وہ ہمیں فحش اور برائی سے روک دے۔ یہی وہ نمازیں ہوں گی جو ہماری بخشش کا سبب بنیں گی۔ جن دوستوں نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا، ان سے درخواست ہے کہ چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو بھی دبا دیں۔ ویڈیو پسند آئے تو دوسرے دوستوں کے ساتھ بھی اس کو شیئر کریں۔ نمازوں کے متعلق ویڈیوز کے اختتام سے پہلے میں اگلی ویڈیو میں آپ کو ایک ایسا کام بتاؤں گا جو نماز کے دوران آپ نے ہرگز نہیں کرنا۔ میری اگلی ویڈیو کا انتظار کیجیے گا۔ والسلام، اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔